वेलकम बैक नाज़रीन। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी फवाद साहब ने आज दोपहर को, जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। फवाद साहब ये बताइएगा, आपने कहा कि वक्फे से पहले क्या बातें और रिमार्क्स थे, बाद में क्या हो गया। सब अक्लमंद लोग जानते हैं कि साइफर को इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं किया गया। बताइएगा ये क्या वजह हुई जी? बस ये फिर बाद में बताएंगे, बाद में कर लेंगे, इस पे इतनी ज़रूरत नहीं है अभी बात करने की। क्या मतलब इस पे ज़रूरत नहीं है? आपने कहा अक्लमंद नहीं है आप? नहीं, मैंने कहा था कि अक्लमंद लोगों को पता है। वो अक्लमंद कौन है? उसमें क्या आप शामिल हैं अक्लमंद लोगों में? नहीं, मैं नहीं हूँ, मैं तो अक्लमंद हूँ ही नहीं। मैं तो जो बात समझता हूँ वो कह देता हूँ। लेकिन आपको क्या समझ आई है कि बहुत से अक्लमंद लोगों को पता है कि साइफर इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं हुआ? चले, ये तो देखें ना, बात यह है, बड़ी सिंपल है। बात यह है कि अभी इमरान खान रोज़ कह रहे हैं इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, हर जलसे में वो ये बात कर रहे हैं, पीटीआई कह रही है, और फैक्ट इज़ कि इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही। और सदर पाकिस्तान, मतलब उसको काशिफ अब्बासी या फवाद चौधरी या किसी और बंदे ने ख़त नहीं लिखा चीफ जस्टिस साहब को, सदर पाकिस्तान ने लेटर लिखा हुआ है। और आपको नहीं लगता कि ये बड़ा एक अजीब बात है कि सदर के लिखे हुए ख़त को आप आंसर ही ना करें? या वो मसला ये कि जो आपने पहले भी बात की, साइफर के बारे में बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई है इसके अंदर। साइफर के बारे में जहाँ तक उन्होंने कहा कि हमें साइफर नहीं दिखाया गया। अब इमरान खान साहब ने भी आज के जलसे में ये बात की कि साइफर भेजा है, साइफर को देखना चाहिए, साइफर नहीं देखा गया, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने भेजा था। अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट ज़ाहिर है अपना फैसले में, मेरा ख्याल है इससे पहले किसी फैसले में कह चुके हैं कि अगर शॉर्ट ऑर्डर के बाद कोई अगर डिटेल सामने आए तो उसको सुप्रीम कोर्ट देख सकती है। मेरा ख्याल है ये सुप्रीम कोर्ट ने कहीं ना कहीं अपने किसी फैसले में लिखा है। गेट बैक टू ऑन दिस कि क्या अब लार्जर जरा पॉलिटिकल व्यू की तरफ आ जाए। ये जो कुछ हुआ, नहीं वैसे नहीं, मैं आपको यहाँ पे एक लम्हा रोकना चाहता हूँ, आप मुझे अपनी ओपिनियन दें। क्या आपको नहीं लगता कि सदर पाकिस्तान का जो ऑफिस है, एटलीस्ट ही डिजर्व दिस रिस्पेक्ट कि चीफ जस्टिस को वो खत लिखें तो उसका वो वापस जवाब दें? जवाब का तो मुझे पता नहीं, लेकिन ये है कि किसी ना किसी अथॉरिटी को, अगर सदर पाकिस्तान कहता है यू हैव टू लुक इनटू अ मैटर, कोई भी मैटर कोई भी हो, तो जो वाहिद फोरम है वो सुप्रीम कोर्ट का है, जहां से अगर जवाब आएगा तो लोग उसको लाजमी मानेंगे। उससे डिसएग्री जरूर कर सकते हैं, लेकिन मानेंगे जरूर कि सुप्रीम कोर्ट ने एक कमीशन बना के उसके ऊपर ये फैसला दिया है। सो आई डू अंडरस्टैंड कि आप क्या कह रहे हैं कि उनको करना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है आपने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जॉर्डन बोल्टन के कल के वो जो इंटरव्यू उनका चला है उसकी भी बात की, जिसमें उन्होंने बड़े ओपनली कहा कि हम दूसरे मुल्कों में हुकूमतें गिराते हैं। और जब पूछा गया कि आप इसकी कोई तफसील बताएंगे तो उसने कहा नहीं, मैं और मजीद तफसील में नहीं जाऊँगा। सो इसका मतलब ये कि ऐसा होता है। इससे आपके पॉलिटिकल नैरेटिव कहाँ तक पहुँचा फवाद साहब, ये बताइएगा। पॉलिटिकल नैरेटिव तो इस वक्त एक समंदर है, एक सुनामी है इमरान खान का। ये जो भी मैं देखें, मैं हलकों में गया हूँ, फैसलाबाद गया हूँ, शेखुपुरा गया हूँ, लाहौर बैठा हुआ हूँ, बहुत मैं हर जगह के ऊपर जो है वो गया भी हूँ, मैंने राब्ते भी किए हैं। इस वक्त तो एक सुनामी है इमरान खान का पॉलिटिकल नैरेटिव हमारा। मैं तो कल भी जो है ये बात कर रहा था कि एक्चुअली नून लीग ने तो अपना बहुत बड़ा गलत किया है। और एक्चुअली टू बी फेयर विद, मैं ये समझता हूँ जो भी आप इख्तलाफ करें, बट नवाज शरीफ ऑब्वियसली समझते हैं पॉलिटिक्स को, और उनसे बेहतर पॉलिटिक्स में को समझने वाले लोग तो कम होंगे। वो 94 85 ऑनवर्ड वो पॉलिटिक्स में हैं, उन्होंने पाकिस्तान में ऊंच नीच देखी हैं, सारी चीज़ें देखी हैं। मैं बड़ा हैरान हूँ कि नवाज शरीफ ने ये जो शहबाज शरीफ का एक बिल्कुल ही अहमकाना मशवरा था कि हम इसको बिल्कुल चेंज कर लें और वो सारा हम जो एक पॉलिसी थी उसको भी बदल लें और बस हम साल हुकूमत कर लें, और उसके ऊपर वो चले गए। मतलब ये चीज़ ऐसी है कि टू बी फेयर विद, मैं तो बहुत तनकीद करता हूँ ख्वाजा आसिफ वगैरह के ऊपर भी, बट पीपल लाइक शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा आसिफ, नवाज शरीफ, ये वो लोग हैं जो जिनकी पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग तो ज़ाहिर है एक बड़ी मेजर मौजूद है। तो वो ये उन्होंने अपना बिल्कुल बेड़ा गर्क क्यों किया? नाउ दिस इज़ अ मिस्ट्री। और थोड़ा बहुत खुर्रम दस्तगीर ने उसके ऊपर रोशनी डाली है, बट चूँकि कोई बहुत ज़्यादा नवाज शरीफ साहब की कभी कोई इंटरव्यू नहीं आया, कभी कोई बात ही नहीं हुई, सो वी डोंट नो कि उनका क्या था कि ही एग्रीड टू दिस। लेकिन उन्होंने तो अपना बेड़ा गर्क कर लिया है। नून लीग का सारा नैरेटिव तबाह बर्बाद हो गया है। अब नाउ आई एम टॉकिंग मोर एज अ, जो मैं और आप अक्सर ऐसे हम लोग एक
پولیٹیکل دماغ ضائع کرتے رہتے ہیں، دماغ ضائع کرتے رہنے سیاست ہم آپس میں دماغ بھی خراب کرتے رہتے ہیں. تو وہ اس میں مطلب فرینکلی مجھے کافی حیرانی ہے کہ کیوں نواز شریف صاحب نے یہ بات جو ہے وہ مانی اور اس طرح سے انہوں نے ایک بالکل نون لیگ کی تو پالیٹکس کو بالکل بیڑے غرق کر دیا ہے. سو آن گراؤنڈ پنجاب جیسے لاہور جیسے شہر میں جو کہ بہت ایک گڑھ تھا نون لیگ کا، نون لیگ بالکل ختم ہو گئی ہے، بالکل اڑ گئی ہے. اور اس کا فیصلہ تو 17 کو ہو جائے گا نا؟ نہیں 17 کو تو ہو جائے گا، لیکن اس سے پہلے کا بھی جو ہے آپ آ جائیں، مطلب آپ اپنی ٹیموں کو کسی جگہ کے اوپر کھڑا کر دیں، لوگوں سے پوچھنا شروع کر دیں. آپ کو 50 لوگ ملیں گے، ان میں سے آپ کو 40 لوگ کہیں گے کہ جی ہم تو عمران خان کے ووٹ دے رہے ہیں. تو اتنا بڑا وہ نظر آ جاتا ہے. یہ تو نہیں کہ لوگ اندھے تو نہیں ہیں. ہاں لیکن آپ کو 17 کو آ جائے دیکھیں انہوں نے اپنا فیصلہ بالکل ٹھیک کیا ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ اگر آپ کو ہٹا دیں، اسٹیبلشمنٹ اپنی سائڈ پہ کر لیں، تو ان کو یہ لگتا ہے کہ جیسے معاملات ان کے حل ہو جائے. وہ حکومت میں آ گئے، اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں، whether you like it or not. حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، whether you like it or not. سو اگر آپ اینڈ گیم دیکھیں تو اینڈ گیم تو ان کے مطلب کی وہ یہی چاہتے تھے، انہوں نے وہ کر لیا. آپ کو لگتا ہے وہ غلط کھیل رہے ہیں، حالانکہ ان کو لگ رہا ہوگا کہ وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. نہیں یہ بات اس میں بھی وزن ہے آپ کی. مجھے ایکچولی ایک بڑے سینئر جج ہیں سپریم کورٹ کے، اب ریٹائر ہوئے، تو انہوں نے بھی آپ سے ملتا جلتا انالیسس دیا. بڑا اچھا ان کا انالیسس تھا. انہوں نے کہا سچی بات تو یہ ہے کہ آپ لوگوں کی بھی جو ان پاپولیرٹی تھی وہ بالکل ختم ہو گئی ہے. آپ لوگ اتنے پاپولر ہو گئے ہیں. اور دوسری طرف جو پی ڈی ایم ہے یا پی ایم ایل این ہے وہ حکومت میں آ گئی ہے. سو آپ لوگوں کو اتنا نقصان نہیں ہوا. یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہمارے لوگوں کو کیا ہو گیا تھا. ان لوگوں نے اپنا جو ہے وہ سارے کا سارا کیوں بیڑا غرق کیا. تو ایک سینئر جج تھے سپریم کورٹ کے، انہوں نے آپ سے ملتا جلتا انالیسس جو ہے وہ کیا. تو ٹھیک انالیسس یہی بنتا ہے کہ ایونچولی یو سی کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. آج آپ کے بارے میں کہا جائے گا، اگر کوئی کہے گا کہ آپ لوگ وہاں کھڑے ہیں جہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ بدلو، آپ کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ ہمارے سے بات کرے، آپ کہتے ہیں کہ ہم اس ملک میں آپ اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کرنے کو تیار ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ایسا نہیں ہوگا. اسٹیبلشمنٹ سے تو بات تو خیر آپ کو اس نظام میں تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کیے بغیر تو نئی چیزیں ہوں گی. اسٹیبلشمنٹ نے ظاہر ہے کہ اپنا ایک ان کا ان پٹ آنا ہے، چیزیں آنی ہیں. بٹ میرے خیال میں زیادہ امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بات کرتی اور پولیٹیکل پارٹیز کو رول آف دا گیم طے کریں. اب یہ جس طریقے سے آج یہ جو لگے ہوئے ہیں سارے یہ دیکھیں نا، اس طرح تو آپ نے ایک بڑا لمبا عرصہ پالیٹکس کور کی ہے. جنرل ضیاء الحق پہ بس پارٹی کو تو ختم نہیں کر سکے. آپ کیا عمران خان کو یا پی ٹی آئی کو جو بھی سمجھتا ہے کہ ہم کو بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی بنا دیں گے، اس کو تو پھر اپنے دماغ کے علاج کی ضرورت ہے نا. وہ تو نہیں ہو سکے گا اور کوئی بھی نہیں کر سکے گا. اتنا بڑا ایک اس وقت ایک پبلک اوپینین ہے، اس کو اگر آپ بالکل سمجھیں گے کہ آپ موڑ دیں گے، کوئی طاقت کر لیں گے، فلانا کر لیں گے، یہ تو نہیں ہونا. آپ پولیٹیکل پارٹیز کو ایک دوسرے کو مان کے چلنا پڑتا ہے، پولیٹیکل پارٹیز کو ایک دوسرے کو اسپیس دے کے چلنا پڑتا ہے. مجھے تو لگتا یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار پولیٹیکل پارٹیز آر مچ مور پاپولر دین نان پولیٹیکل فورسز. ہمیں تو اس ویکیوم سے فائدہ اٹھانا چاہیے. لیکن اٹھائیں گے نہیں نا، کیونکہ جو لوگوں کو جو چاہیے وہ ہر ایک کے پاس وہ ہے. جو اس کو حکومت بنانی تھی وہ آج حکومت بنا کے بیٹھا ہے، جس کو حکومت نہیں چاہیے تھی. لیکن ایسی دیکھیں، ایسی حکومت بنانا جو ہوتا ہے نا، وہ اس کا وہ جو بھی تھوڑا بہت بھی عقل مند ہے اس کو سمجھ ہے کہ یہ حکومت بڑی نقصان دہ ہے لانگ ٹرم میں. اور آپ نے الٹیمیٹلی جو ہے وہ آپ کو الیکشنز میں ہی جانا پڑنا ہے. وہ الیکشنز آپ 2 مہینے میں کراتے ہیں یا 4 مہینے میں کراتے ہیں یا 6 مہینے میں کراتے ہیں، اس سے آگے کا تو آپ کا روم نہیں ہے. آپ نے الیکشنز میں جانا ہے اور الیکشنز میں موجودہ حکمت عملی میں زرداری صاحب کی چلو موج لگی ہوئی ہے. وہ تو سمجھیں آپ 4-5-6 ڈویژنز ہیں سندھ کی جس میں انہوں نے الیکشن لڑنا ہے. باقی تو ان کا کوئی ملک میں تو نہ انٹرسٹ ہے، نہ کچھ ہے، نہ ہی ان کا کوئی اس وقت کوئی ان کا ٹکٹ لینے کا مطلب تو یہ ہے کہ پنجاب میں آپ 15,000 ووٹ اپنا مائنس کروا لیں، تو ان کا تو ایشو نہیں ہے. سو یہ بات مینلی تو پی ایم ایل این کو سوچنی ہے کہ اگر انہوں نے الیکشنوں میں جانا ہے تو اس نیریٹو کے ساتھ وہ جانا چاہتے ہیں، فابہا چلے جائیں، کوشش کر لیں. لیکن میرے خیال میں پاکستان میں ایک موقع ہے کہ جہاں پہ پولیٹیکل فورسز جو ہے وہ زیادہ اہم ہے اس وقت اسٹیبلشمنٹ سے.